वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हैरान कुन तौर पर इस वक्त ये डिबेट जारी है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, फुल कोर्ट, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने फैसला सुनाया मखसूस नशिस्तों के केस का। इस पर अमल दरामद होगा या नहीं, इस हवाले से जो सीनियर प्यून जज हैं, ऑथर ऑफ द जजमेंट हैं, मुस्तकबिल के फिल वक्त अगर कोई आइन में तब्दीली नहीं की जाती, चीफ जस्टिस होंगे जस्टिस मंसूर अली शाह। उन्होंने चंद हफ्ते पहले इस्लामाबाद में एक तकरीब से खिताब करते हुए सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स के हवाले से क्या कहा था, सुनिए। की जजमेंट्स बिल्कुल इम्प्लीमेंट होती हैं और यही स्ट्रक्चर है आइन का भी, कि ये बात बिल्कुल क्लियर कर लें कि कभी हो नहीं सकता कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट इम्प्लीमेंट ना हो। ये नहीं हो सकता, ये आइन की खिलाफ वर्जी होगी अगर ऐसा सोचा जाएगा, क्योंकि एग्जीक्यूटिव इंस्टीट्यूशंस को रिकग्नाइज करना है कि उनके पास कोई चॉइस नहीं है बट टू कंप्लाई विद द ऑर्डर्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। ये मैं नहीं कह रहा, ये आइन कह रहा है, आइन का ये स्ट्रक्चर है। किसी के पास चॉइस नहीं है कि वो बयान करे कि ठीक नहीं है या गलत है। आइन कहता है कि ये जजमेंट है, ये जजमेंट इम्प्लीमेंट होनी है, यही तरीका है। या फिर चेंज कर दें सारा स्ट्रक्चर, कुछ और बना लें, लेकिन जो आइन है इस वक्त, जो आइन का स्ट्रक्चर है उसके मुताबिक तो यही पोजीशन है और डिसरिगार्ड और डिले नहीं किया जा सकता किसी वर्डिक्ट को, वरना सारा लीगल सिस्टम को आप बिगाड़ के रख देंगे। पूरा लीगल सिस्टम बिगाड़ कर रख देंगे, ये सारा मामला। पाशा साहब, हुकूमत जो है वो अक्टूबर के पहले हफ्ते में कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास बुला रही है। दावा यह है कि नंबर पूरा है। बैरून मुल्क इनके जो सेनेटर्स और MNAs मौजूद हैं उनको इंस्ट्रक्शंस जा चुकी हैं कि फौरी तौर पर अपने बैग्स पैक करो, पहुंचो शहर इक़्तिदार, और यहाँ पर 2/3 अक्सरियत का दावा पूरा कर रहे हैं। अब 2/3 अक्सरियत जो हमें समझ आई है वो तो सिर्फ इसी सूरत में पूरी होती है कि अगर जो कौमी असम्बली के स्पीकर ने ख़त लिखा है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि जैसे हम कह रहे हैं उस कानून के तहत आप सीटें अलॉट कर दें, जब भी नंबर पूरा होता है, तो इसका मतलब यह है कि जो मामला है, जो वर्डिक्ट है सुप्रीम कोर्ट का, उस पर तो अमल दरामद नहीं होगा। क्या ये सिस्टम चल सकता है पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के फैसलों पर अमल दरामद के बगैर? देखिए, जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की जो स्पीच है उसका एक एक लफ्ज अगर देखा जाए तो बड़ा इंपॉर्टेंट है और उसकी सिग्निफिकेंस है। ऐसे नहीं कहा, बिल्कुल स्ट्रक्चर सारा स्मैश होने का इम्कान है अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला नहीं माना जाता। और दूसरी तरफ नो डाउट के एक और ताकत है जिसको पार्लिमान कहते हैं, उसने भी अपना सुपर स्ट्रक्चर जो डेवलप किया है कानून साजी के हवाले से, आइन के तहत दिए गए इख्तियार को उन्होंने इस्तेमाल किया है और उन्होंने कानून साजी कर दी है। और देखिए, सुप्रीम कोर्ट वाहिद इदारा है जो जो कानून साजी होती है उसको अगर वो ये समझते हैं कि ये खिलाफ आइन है या बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ है तो उसको स्ट्राइक डाउन कर सकते हैं। तो बहरहाल सारे अपनी अपनी डोमेन में रहते हुए ये काम कर सकते हैं और आइन ने इनको दिए हैं। आइन ने स्ट्राइक डाउन तो कर नहीं दिया, जो अब हम दूर करने का 14 सितंबर को फैसला दिया उसमें कहा कि रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट कोई भी लेजिस्लेशन हुई है उसका इतलाक नहीं हो सकता इस जजमेंट पे। देखें, मैं एक गुजारिश करता हूं कि वो अभी तक वो सेपरेट पिटीशन अभी तक पेंडिंग है, उसको अभी टेक अप नहीं किया गया। दो चीजों को टेक अप नहीं किया जाएगा, ये अमलगमेशन हो रही है। एक जेहन में रखें कि एक तो इसको अभी टेक अप नहीं किया और दूसरा जो अमेंडमेंट की गई है जो उसमें इलेक्शन एक्ट में और सेक्शन 104 में अमेंडमेंट की गई है, उसको अभी तक वो एग्जिस्ट कर रही है और उसको चैलेंज कर दिया गया है, लेकिन वो स्ट्राइक डाउन नहीं हुई। और दूसरी जो कि बल्ले का निशान वाला केस है वो भी अपनी रिव्यू पिटीशन पेंडिंग है, उसमें भी फैसला नहीं हुआ। और इस फैसले को अगर देखा जाए तो ये उसको अनडू नहीं कर रहा, एक हल्का सा टच दिया है लेकिन इस फैसले में उस जजमेंट को टच नहीं किया गया, स्ट्राइक डाउन नहीं किया गया। लिहाजा ये दोनों चीजें अपनी जगह पे मौजूद हैं और बहरहाल जब फैसला किया मुअज़्ज़ज़ 8 मेंबर्स बेंच ने तो उन्होंने अपने पैरामीटर्स को तो किया लेकिन साथ इन दोनों को टच कर दिया, लेकिन स्ट्राइक डाउन नहीं किया। ये नहीं कहा कि जजमेंट जो है वो सेट असाइड कर दी गई है। अगर वो जजमेंट सेट असाइड, बल्ले के निशान वाली जजमेंट अभी तक मौजूद है और दूसरा जो अमेंडमेंट जो है वो भी अभी तक मौजूद है इलेक्शन एक्ट में। लिहाजा उसको आप सर बल्ले वाली जजमेंट तो मौजूद है, बल्ले वाली जजमेंट तो मौजूद है, लेकिन
اس ججمنٹ کی غلط انٹرپریٹیشن اور امپلیمنٹیشن جو ہے وہ تو پاکستان کی سب سے بڑی عدالت نے بتا دی ہے کہ الیکشن کمیشن نے اس نہ فیصلے کو سمجھا نہ درست طریقے سے اس پر عمل کیا. یہ تو قاضی صاحب خود کہہ چکے ہیں. جی میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ ایک ہلکا سا ٹچ دیا ہے لیکن اس ججمنٹ کو سٹرائک ڈاؤن نہیں کیا. یہ ذرا سمجھنے والی بات ہے. اس کے لیے جو ریویو پٹیشن آئی ہوئی ہے اس میں سپریم کورٹ کا بینچ جو بھی بنے گا وہ فیصلہ کرے گا کہ یہ غلط تھا یا اس کی انٹرپریٹیشن اب ہم کر دیتے ہیں وہ صحیح نہیں تھی, یا اس کو سٹرائک ڈاؤن بھی کر سکتے ہیں یہ ریویو کی پاورز یوز کرتے ہوئے. تو اس لیے وہ پینڈنگ ہے اور معاملہ سب جوڈس ہے. اسی لیے 8 معزز جج صاحبان نے یہی کہا کہ اس پہ ہم کمنٹ نہیں کرتے کیونکہ وہ ابھی ریویو اس کی پینڈنگ ہے. یہ بھی انہوں نے ساتھ ساتھ کہہ دیا ہے, لہذا اس کو آپ اس طرح نہ دیکھیں, اس کو سیپریٹ رکھ کے بات کریں. جس کا ریویو پینڈنگ ہے, حیران کن طور پر اس پہ چیف جسٹس آف پاکستان خطوط لکھ کر جو ہے وہ برطانوی ہائی کمشنر کو بھی بتا رہے ہیں. دیٹس آلسو ویری انٹرسٹنگ اینڈ امیزنگ. یہ چیزیں انپریسیڈنٹڈ ہے جو پاکستان میں ہو رہا ہے. سحر کامران صاحبہ یہ بتائیے کہ اکتوبر کے پہلے ہفتے میں آپ سب لوگوں کو بلا لیا گیا کہ سب کچھ چھوڑیں, بیگ پیک کریں, واپس پہنچیں. ابھی تو آپ کہہ رہی ہیں کہ بلاول نے نمبرز پورے کرنے ہیں, اعتماد میں لینا ہے, جمہوری عمل کے ذریعے پیپلز پارٹی نے راضی کرنا ہے پی ٹی آئی کو. تو یہ کیا چل رہا ہے؟ یہ سب مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا ہے کہ قومی اسمبلی کے اجلاس کو ایک ایشو کیوں بنایا گیا. اجلاس ریگولر ہوتے ہیں, پارلیمان نے بیٹھنا ہوتا ہے, اپنا کام کرنا ہوتا ہے, پارلیمان پہ بہت سی ذمہ داریاں ہوتی ہیں. ایسے اجلاس ہیں جس سے پہلے پارٹیاں کہتی ہوں کہ اگر آپ یورپ میں چھٹیوں پر ہیں, اگر آپ عمرے پر گئے ہوئے ہیں تو آپ واپس پہنچیں. پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس کی آپ اگر دیکھیں کہ پارلیمان میں, ہاں میں کہوں گی منسٹرز نہیں ہوتے, حکومتی عہدیدار نہیں ہوتے, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے بہت سیریسلی لیتی ہے پارلیمان کو اور ہماری حاضری پوری ہوتی ہے. ویسے مجھے تو نہیں پتا چلا, ایسا کوئی میسج تو نہیں آیا کہ آپ کہیں ٹریول نہ کریں. اچھا آ جائے گا تو بہت اچھی بات ہے, لیکن جب آپ اس پروگرام سے باہر نکلیں گے اس وقت تک آپ لیکن ایسی کوئی بات ابھی اس طرح کی, ہاں یہ ضرور ہے کہ ہماری میٹنگز ہو رہی ہیں ہم آئینی عدالت کے اوپر, اور اس میں مجھے یعنی ہمارے وہ پارٹی کے وہ ورکرز جو کہ بہت عرصے سے پارٹی کے ساتھ وابستہ ہے ان کو اس سلسلے میں کوئی ابہام ہے بھی نہیں. ہمارے ہاں ایبسولوٹ کلیئرٹی ہے اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ضرورت ہے اور آئینی عدالت ہونی چاہیے. اور اس سے یہ ہوگا کہ دیکھیں آپ کو میں ویسے ایک اپنی ایک لاجیکلی بھی میں اس کو انالائز کرتی ہوں کہ ہمارے ہر جو جج صاحبان بنتے ہر ایک کا ایک اپنا تجربہ ہوتا ہے. کوئی دیوانی مقدمات کی ایکسپرٹیز ہوتی ہیں, کسی کے پاس فوجداری مقدمات کی ایکسپرٹیز ہوتی ہیں, کسی کے پاس آئینی مقدمات کی ایکسپرٹیز ہوتی ہیں. جب آئینی عدالت بنے گی تو کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس ہوں گے. کانسٹیٹیوشنل ایکسپرٹس ہوں گے تو میں سمجھتی ہوں کہ بہتر ابھی آپ بتائیں ابھی ہے کیا, ہم اب صرف اسپیکولیشنز, ابہام اور پولرائزیشن کا فیس کر رہے ہیں. میں آپ کے دلائل سے میں بن سکیں ہیں نائب دیکھیں میں یہ سمجھتی ہوں کہ پولرائزیشن اتنی بڑھ گئی ہے سوسائٹی میں کہ ہم اب سے ایگری کرتا ہوں بٹ دی پروسیس نہیں, نمبر ہمیشہ ایسے ہی پورے ہوتے ہیں. ہم جب بھی پارلیمان کا اجلاس ہوتا ہے آپ یہ دیکھیں کہ ہماری لیڈرشپ کوشش ہوتی ہے. چلیں وقت ختم ہو گیا. خان صاحب بھی یہی کہتے تھے نمبر ان کے, خان صاحب بھی یہی کہا کرتے تھے کہ نمبر ان کے پورے کیسے ہوتے تھے, کون کرتا تھا. آج نمبر یہاں پر بھی کیسے پورے ہوتے ہیں یہ سب کو نظر آ رہا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمایوں محمد صاحب, سحر کامران صاحب, حسن رضا پاشا صاحب, بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.